चंद रोज गुजरे आईएसपीआर की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और अब ये बिल्कुल साफ नजर आता है कि जिन्होंने 9 मई के वाकयात में अपना हिस्सा डाला था उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा। उनके खिलाफ रियासत अपनी तमाम ताकत से कार्रवाई करेगी और शायद अब आर्मी के पास सिर्फ इस तनाजुर में ये हक भी है कि वो कार्रवाई करे। उसकी वजह यह है कि किसी और पर कार्रवाई करने से पहले, किसी और पर इल्ज़ाम लगाने से पहले, किसी और को सज़ा देने से पहले उन्होंने अपने उन लोगों को सज़ा दी, कैफर किरदार तक पहुंचाया। कम अज़ कम आईएसपीआर की जो बात सामने आई कि जिन्होंने 9 मई में या गफलत बरती थी या शायद साथ दिया था, क्योंकि उन्होंने इसको क्लियर नहीं किया तो हम भी कुछ क्लैरिटी से नहीं कह सकते। तो कम अज़ कम ये तो उनके पास अब सिर्फ इस मामले में इखलाकी जवाज़ है कि वो कार्रवाई करें, वो उन तमाम लोगों को सज़ा दें और कोर्ट्स में ट्राई करें कि जिन तक ताने बाने जाते हैं कि 9 मई को उन्होंने रियासत के खिलाफ, रियासत की नुमाइंदा इमारतों के खिलाफ और सिक्योरिटी पर्सनल के खिलाफ धावा बोला था और अपने तई इनकलाब की कोशिश की थी। लेकिन जब आप इसी पूरे मामले को होलिस्टिकली देखते हैं, मुकम्मल तरीके से देखते हैं, तो मेरे ख्याल में यहाँ आईएसपीआर साहब एक बहुत बड़ी ज्यादती कर गए। वो ये कि उन्होंने ये कहा कि अब सिर्फ हकीकी सियासी जमातें हैं, उनसे ही बात की जाएगी, वही अपने मामलात को हल करें। और साफ नजर आता है कि इमरान खान साहब के खिलाफ वो तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। अब पूरी रियासत, पूरी मशीनरी, पूरी स्टेट और पीडीएम भी इमरान खान साहब के खिलाफ सफारा हो गई है। और ये बहाना मिल गया, ये ना मिलता तो कुछ और मिल जाता, लेकिन नजर ये आ रहा था कि खान साहब अब रांदे दरगाह हो गए हैं। मैं और मेरे जैसे कई लोग करीबन 10 साल पहले से ये कह रहे हैं, अगर पब्लिकली नहीं कह रहे, तब तक हमारी पब्लिक लाइफ नहीं थी, तो प्राइवेटली ये कह रहे थे कि खान साहब पर ये दिन आएगा। उसकी वजह यह है कि खान साहब इसी तरह के दिन लाकर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर दूसरे सियासतदानों के खिलाफ ये काम कर रहे थे, और जब जब ये बीज बोया जाता है वो इसी तरह काटा जाता है, बिल्कुल इस तरह कि अब मेरी राय में जिस तरह पीडीएम इस्टेब्लिशमेंट का माउथपीस बन गई है, चंद साल बाद कोई और मसीहा बनकर उभरेगा इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में, और यही पीडीएम यही तमाम मामला फेस कर रही होगी जो आज खान साहब कर रहे हैं, और फिर वोट को इज्जत दो के नारे लगाए जाएंगे। लेकिन इसमें जो बुनियादी सवाल उठता है, जो बुनियादी तनकीद बनती है कि जिसकी तरफ हमारी बंदूकों का और तोपों का रुख होना चाहिए, वो है एस्टेब्लिशमेंट। कि आज जब खान साहब को ये ताकत मिली, और इतनी ताकत मिली, और वो खुद को कानून से इतना बालातर समझने लगे कि बीबीसी को इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जो आर्मी चीफ हैं वो पेट्रिफाइड हैं, वो इतना खौफजदा हैं कि मैं हुकूमत में आते ही सबसे पहले उन्हें ओहदे से हटा दूंगा। तो ये सिर्फ जुमला नहीं था, ये इसकी अक्कासी थी कि खान साहब अब समझते हैं कि वो कानून से बालातर हो गए हैं, उनकी इतनी पॉपुलैरिटी है कि अब वो रियासत को चैलेंज कर सकते हैं। तो इस मौके तक लाने में, इधर तक पहुंचाने में, न सिर्फ खान साहब को बल्कि उनके सपोर्टर्स को, बल्कि इस पूरी कौम को आपका किरदार था, इस्टेब्लिशमेंट के लोग। और जब मैं इस्टेब्लिशमेंट कहता हूं तो फौज और उसके साथ मिलकर अदालत। फौज में कौन कौन? जनरल जहीरुल इस्लाम, अहमद शुजा पाशा, जनरल राहील शरीफ, जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज हमीद, और इनके साथ मिलके आसिफ सईद खोसा हमारे चीफ जस्टिस, आज के उमर अता बंदयाल, जस्टिस साकिब निसार, इन तमाम लोगों ने मिलकर ये एक तबाही का सामान था जो उन्होंने तैयार किया था उस वक्त के जब नवाज शरीफ साहब इनके पूरे एजेंडा में फिट नहीं होते थे, तो उन्हें हटाने के लिए खान साहब के गुब्बारे में हवा भरी गई। और आज वही खान साहब वही गुब्बारा लेकर आपको चैलेंज कर रहे हैं। तो खान साहब को तो इल्जाम दीजिए, वो लोग भी जो आज खान साहब की इस बुरी हालत पर, खस्ता हालत पर खुश हैं, क्योंकि वो पीडीएम को सपोर्ट करते हैं या नवाज शरीफ साहब को सपोर्ट करते हैं, और अब उनके आने की राह हमवार हो रही है, तो वो खुश हैं इस बात पर, और खान साहब की ऑलमोस्ट खत्म होते हुए सियासी कैरियर पर खुशी मना रहे हैं। वो ये याद रखिए कि ये पलटकर आपके पास भी आएगा, क्योंकि जिन्होंने ये खान साहब के साथ आज किया है, वो पहले आपके लीडर के साथ कर रहे थे, वो पहले दूसरे पॉलिटिशियंस के साथ कर रहे थे। और अगर आज आपने हकीकत में कुछ करना है तो इस्टेब्लिशमेंट से सवाल कीजिए। अगर आज आपने कुछ करना है तो खान की मोहब्बत से आगे बढ़कर या उसकी नफरत से आगे बढ़कर, जिनका ये वाकई प्लान था, जिनका ये प्रोजेक्ट इमरान खान था, जिन्होंने इस पूरी कौम के हर बच्चे को, इस नस्ल को इस ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया था, तो वो जिम्मेदार हैं। खान साहब इस पूरे मामले का सिर्फ एक सियासी चेहरा थे।
اس کا عدالتی چہرہ بھی ہمارے سامنے ہے، اس کا اسٹیبلشمنٹ والا چہرہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ اب ISPR صاحب کے DG یہ پریس کانفرنس کر کے اپنا پلہ نہیں جھاڑ سکتے۔ ہو سکتا ہے عمومی لوگوں کے سامنے، عام لوگوں کے سامنے وہ یہ پلہ جھاڑ لیں اور لوگ اس کی واہ واہ بھی کریں اپنے سیاسی نفرت اور محبت کو پروان چڑھانے کے لیے، لیکن میں آپ سے سچ عرض کرتا ہوں کہ اب بھی ہماری توپوں کا رخ ادھر ہی ہونا چاہیے، اب بھی ہمارے سوالات کی کاٹ وہیں پہ لگنی چاہیے، کیونکہ آج اس ذلت آمیز موقع پر ہمیں وہ لوگ لے کر آئے ہیں۔ ان کے اپنے پروجیکٹ عمران کی وجہ سے ہماری ریاست کی کریڈیبلٹی گئی، ہماری فورن پالیسی گئی، ہماری اکانومی بیٹھ گئی، ہماری چلتی ہوئی ریاست سٹینڈ سٹل پر آ گئی، اور یہ سب تو پھر بھی ریکور کر لیا جائے گا۔ ایک پوری نسل ہے جو پروپیگنڈے اور جھوٹ پر جوان کی گئی، اور آج آپ کہتے ہیں کہ اس پروپیگنڈے اور جھوٹ سے اس سیاسی تعلیم سے انہیں دور کر دیا جائے۔ تو یہ بالکل وہی معاملہ ہے جو ہم نے امریکہ کے ساتھ مل کر طالبان کے لیے کیا، کہ پہلے انہیں ہتھیار دیے، اسلامی آئیڈیالوجی اور خدا جانے کیا کیا ان کے ذہن میں بھرا، اور جب سوویت یونین کو شکست ہو گئی تو وہ طالبان، کیونکہ آپ نے انہیں تیار کر دیا تھا، ذہنی اور عسکری ہتھیار دے دیے تھے، تو وہی ہتھیار آپ کی طرف پلٹ آئے، کیونکہ آپ نے اس ذہن کو زرخیز زمین کے طور پہ استعمال کیا تھا۔ تو کیونکہ آپ نے اس نوجوان نسل کے ذہن میں گند بھرا، نفرت بھری، جھوٹ بھرا، پروپیگنڈا بھرا، 5th جنریشن وارفیئر کے نام پر اپنے سیاسی عزائم کو، اپنے ایک سیاسی تخلیق کو تخت پر لانے کے لیے یہ کردار ادا کیا، تو آج وہ ذمہ دار نہیں ہے۔ ان کے ساتھ تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، ہم نے دیکھ لیا۔ اصل ذمہ دار آپ ہیں، اصل ذمہ دار اسٹیبلشمنٹ ہے، اصل ذمہ دار وہ تمام لوگ ہیں کہ جن کا میں نے پہلے نام لیا، اور اصل ذمہ دار یہ DG ISPR ہیں کہ جن میں آج بھی یہ سچ کہنے کی ہمت نہیں ہے کہ ہم سے غلطی ہوئی۔ اصل ذمہ دار آج بھی عاصم منیر صاحب ہیں کہ جو پرسنل لیول پہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیش رو سے غلطی ہوئی، لیکن پبلکلی آ کر اسے ایکنالج نہیں کرتے، اور پبلکلی آ کر اب پھر انہی سیاسی جماعتوں کو حقیقی سیاسی جماعت کہہ رہے ہیں، انہی سیاسی جماعتوں کو حق کی حکمرانی دے رہے ہیں، انہی سیاسی جماعتوں کو اسپیس دے رہے ہیں کہ جنہیں پہلے راندہ درگاہ کر کر سیکیورٹی رسک قرار دے کر اس پورے نظام سے نکال دیا تھا۔ اور ان سیاسی جماعتوں میں جس میں نواز شریف صاحب، PDM، مولانا فضل الرحمان، ان کے بھی کیا کہنے کہ اب یہ دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے ماؤتھ پیس بن کے ہمیں زبان چڑھا رہے ہیں۔ آپ یقین کریں اس میں کسی کا نقصان نہیں ہے، اس سیاسی کھیل میں جس کو طاقت مل رہی ہے اسے طاقت مل جائے گی، جس سے طاقت جانی ہے اس سے طاقت چلی جائے گی۔ یہ تمام مل کے، یہ نظام مل کے آپ کو اور مجھے زبان چڑھا رہا ہے، آپ کا اور میرا تمسخر اڑا رہا ہے کہ دیکھو میں اس طرح چند لمحوں میں اپنا قبلہ تبدیل کر کر اپنے سیاسی ایجنڈاز کو تو مکمل حاصل کر سکتا ہوں، نہ تمہاری عوام کی حیثیت سے کسی بات کی کوئی وقت ہے، نہ تمہارے ارادے کی، نہ تمہاری سیاسی شعور کی کوئی اوقات ہے، کیونکہ یہ سیاسی شعور بناتے بھی ہم ہیں، بگاڑتے بھی ہم ہیں۔ تو اس بات کو ختم کرتے ہوئے اگر آپ خان صاحب کے ساتھ ہیں اور آج آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے کردار پر غصہ بھی آ رہا ہے، نفرت بھی ہو رہی ہے، تو پیچھے جائیے ریٹروسپیکٹ میں ان تمام لوگوں پر بھی اسی طرح کی گل افشانی کیجئے کہ جس طرح آپ آج کی اسٹیبلشمنٹ پر کر رہے ہیں، کہ جو آپ کے محبوب لیڈر کو ایک بہت بڑی سیاسی حقیقت بنا کر لائے تھے۔ اور اگر آج آپ خان صاحب کی نفرت میں اور اپنے سیاسی لیڈر کی محبت میں آج کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور کیونکہ آپ کے لیڈر کا اب چوتھی بار وزیر اعظم بننا تقریباً طے نظر آتا ہے، تو آج آپ بھی اس وقت کو یاد کیجئے کہ جب یہ GT روڈ پر جاتے ہوئے کہتے تھے مجھے کیوں نکالا، اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے نام لیا کرتے تھے، اور اب یہ نام نہیں لے رہے، تو اس میں کسی اور کا نقصان نہیں، وہ پاور میں آ جائیں گے، نقصان آپ کا اور میرا ہے۔ اور چند سال بعد یہ تاریخ خود کو دوبارہ دہرائے گی، اور آپ اور میں دوبارہ اسی طرح کی بات کر رہے ہوں گے۔ شاید کردار بدل جائیں، شاید چہرے بدل جائیں، شاید کردار ریورس ہو جائیں، لیکن پورا معاملہ یہی رہے گا، اور آخر میں شکست آپ کی اور میری ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو ہمارا کام اچھا لگتا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، کامنٹ کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اس سے ہوگا یہ کہ آپ کے لائک اور کامنٹ کی وجہ سے YouTube یہ ویڈیو زیادہ لوگوں کو ریکمینڈ کرے۔